पारा 30 सूरह बुरूज की आयत नंबर 10 में इरशाद बारी ताला, बेशक जिन्होंने मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों को आजमाइश में मुब्तला किया फिर तौबा ना की, उनके लिए जहन्नम का अजाब है और उनके लिए आग का अजाब है। मालूम हुआ कि मुसलमान को तकलीफ़ पहुँचाना बहुत सख्त गुनाह और खौफनाक जुर्म है, इसकी सज़ा बहुत ही ख़तरनाक है। आजकल लोग तकलीफ़ पहुँचाना इसको मामूली समझते हैं। किसी भी मुसलमान को तंग करना, बेधड़क दूसरों को तकलीफ़ पहुँचा देते हैं, बिल्कुल नहीं डरते। कोई चुगली खाकर दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाता है, कोई गीबत करके तकलीफ़ पहुँचाता है, कोई गालियाँ देकर दिल दुखाता है, दूसरों के माल पर, दूसरों के मकानों पे, प्लाटों पे कब्ज़ा जमा कर तकलीफ़ पहुँचाता है। बिला कसूर और बेमहल गुस्सा झाड़ कर, मार कर, मरवा कर, लोगों को झूठे मुकदमात में फंसा कर, नाप तोल में कमी करके, माल लूट कर, मजाक उड़ाकर, तानों के तीर बरसा कर, प्रैंक के नाम पे, ये भी आजकल सोशल मीडिया पे सिलसिला बड़ा आम है। तंग करके, तकलीफ़ पहुंचा के, दिल आज़ारी करके बाद में कहते हैं हम प्रैंक कर रहे थे, वो खुफिया कैमरा लगा हुआ है तो हम रिकॉर्डिंग कर रहे थे। अगले की जो तकलीफ़ पहुंचानी थी, तंग करना था, उसको ब्लैकमेल करना था, वो तो उसके दिल पे बात गुजर चुकी, जो होना था हो गया। बाद में कहते हैं हम प्रैंक कर रहे थे। तो दूसरों की इज़्ज़त नफ्स का मजाक उड़ाया जाता है, सेल्फ रिस्पेक्ट को ख़राब किया जाता है, सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल करके तकलीफ़ पहुंचाई जाती है और न जाने किस किस अंदाज में दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाई जा रही होती है। और इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि दूसरों को तकलीफ़ पहुंचाकर लोग खुश होते हैं, ख़ुद को बहादुर ख्याल करते हैं और दूसरों को धोखा देने को अपनी होशियारी करार दे रहे होते हैं। लिहाजा ना तौबा की तरफ बढ़ते हैं, ना अपनी आखिरत की फ़िक्र करते हैं। वाए नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसासे ज़ियां जाता रहा। अफसोस कि कौम का सरमाया लुट गया और इससे भी बड़ा नुकसान ये है कि कौम को अपने इस नुकसान का एहसास तक नहीं, एहसास ज़ियां ख़त्म हो गया कि जो कुछ करते हैं उसका एहसास नहीं है, वक्त ज़ाया करते हैं उसका एहसास नहीं है। तो ये एहसास का ना होना ये उससे भी बड़ा नुकसान है। गुनाह तो किया, फिर उस पर शर्मिंदगी मिल जाए तो ये भी बड़ी बात है, मगर अफसोस आजकल लोग दिल दुखाकर शर्मिंदा भी नहीं होते, माफ़ी मांगना भी गवारा नहीं करते, उल्टा उस पर खुश हो रहे होते। ऐ काश हमारे दिल में मुसलमान की इज़्ज़त बैठ जाए, हम अपने मुसलमान भाइयों का एहतराम करना सीख जाएं। यकीन मानिए इस्लाम में अमन सुकून, भाईचारे और आपस के प्यार मोहब्बत को बहुत अहमियत दी गई है। जो लोग इस इस्लामी भाईचारे को नुकसान पहुंचाते हैं, अपने मुसलमान भाइयों को तकलीफ़ देते हैं या उनकी इज़्ज़त नफ्स को नुकसान पहुंचाते हैं, वो बहुत बुरे लोग होते हैं। एक मरतबा रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, क्या मैं तुम्हें अच्छे बुरों की खबर न दूँ? एक शख्स ने अर्ज़ की, जी हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें हमारे बुरे भलों की खबर दीजिए। फरमाया, तुम्हारा भला वो शख्स है जिससे खैर की उम्मीद की जाए और उसके शर से अमन हो, और तुम्हारा बुरा वो शख्स है जिससे खैर की उम्मीद ना की जाए और उसके शर से अमन ना हो। इस हदीस पाक की शरह का खुलासा है कि वो बंदा कि लोगों के दिल उसकी तरफ से मुतमईन हो, पता हो कि इस बंदे से मुझे कोई नुकसान नहीं, ये अच्छा आदमी है, ये मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, दिल मुतमईन हो, लोग उसके बारे में ये एतमाद रखते हो कि ये शख्स किसी को तकलीफ़ नहीं देता, बल्कि जहाँ तक हो सके ये दूसरों की खैरखाई ही करता है, ये दूसरों का फ़ायदा ही करता है, ये कभी नुकसान नहीं पहुंचा सकता। लोगों का इस हद तक यकीन हो, ऐसा शख्स बहुत अच्छा है। जबकि वो बंदा जिससे लोग डरते हों, जिसकी इलाके में दहशत हो, जिससे भलाई की उम्मीद ना रखते हों, उसके शर से बचने की कोशिश करते हों कि ये बंदा कोई ना कोई नुकसान पहुंचा देगा। अब लोग उसके शर से क्यों डरते हैं, वो खुद हर एक देख ले कि उसके अंदर क्या ऐसी कोई बुराइयां हैं जिस वजह से लोग उससे डर रहे हैं, उसके शर से डर रहे हैं। ये कभी भी कुछ भी कर देगा, ऐसा शख्स हदीस पाक के मुताबिक बुरा शख्स है। तो हमारा प्यारा मज़हब इस्लाम हर मुसलमान की जान, माल और इज़्ज़त के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है।
آخری نبی مکی مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہر مسلمان کا خون، مال اور عزت دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ خون بھی حرام ہے، مال بھی حرام ہے، اور دوسرے مسلمان کی عزت بھی دوسرے مسلمان پر حرام ہے۔ لیکن اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا، بے دھڑک قتل کر دیتے ہیں، چند پیسوں کی خاطر گولی چلا دیتے ہیں، بندہ مار دیتے ہیں، مال کی خاطر بندہ مار دیتے ہیں، عزت کا خیال نہیں رکھتے۔ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کے تحت لکھتے ہیں، کوئی مسلمان کسی مسلمان کا مال بغیر اس کی اجازت نہ لے، کسی کی بے عزتی نہ کرے، کسی مسلمان کو ناحق اور ظلماً قتل نہ کرے، کہ یہ سب سخت جرم ہے۔ اب بغیر اجازت کے، جیسے یہاں لوگ جوتے پہن کے چلے جاتے ہیں، کیوں گئے تھے؟ وضو کرنے گئے تھے۔ اب بیچارہ ایک بندہ اوپر پریشان ہے، میرے جوتے نہیں، وہ سمجھ رہے شاید چوری ہو گئے۔ اب اس کے دل کو جو جھٹکا لگتا ہے، پہلے جوتے دیکھ کے گیا تو جوتے ہی نہیں ہے میرا، یہ سمجھتے ہیں شاید چوری ہو گئی، پھر بیچارے انتظار میں کھڑا رہتا ہے، ہو سکتا ہے کہ غلطی سے نیچے پہن گیا ہو۔ اب اس کا جو ٹائم ویسٹ ہوا، اس کی جو دل آزاری ہوئی یا اس کو تکلیف پہنچی، اس کا بالکل خیال نہیں رکھتے۔ یہ عموماً ایک روٹین ہے، بس علم دین نہ ہونے کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ اب چند سیکنڈ کے لیے تو اس کے دل کو تکلیف پہنچائی نا، کہ جس کی جوتا نہیں ہے، چاہے سستا سا ہے تو بھی تکلیف تو ہوتی ہے، کوئی چیز کا نقصان پہنچے تو۔ بغیر اجازت کے دوسروں کا مال لیتے ہیں، اور قرضے لے کے واپس نہیں کرتے، ادھار لے کے واپس نہیں کرتے، ناحق اور ظلماً قتل کرتے ہیں، یہ سارے جرم ہیں، سخت جرم ہے۔ مفتی صاحب ایک اور مقام پر لکھتے ہیں کہ مسلمان کو نہ تو دل میں حقیر جانو، نہ اسے حقارت کے الفاظ سے پکارو۔ کہ دل میں بھی حقیر جاننا منع ہے، تو پھر بول بول کے اسے کہنا ہے تیری ایسی کی تیسی، تو یہ ہے، تو یہ ہے، پھر گالیاں بھی دینا، یا برے لقب سے یاد کرو، نہ اس کا مذاق اڑاؤ۔ آج ہم میں یہ عیب بہت ہے، پیشے، نسب یا غربت و افلاس وغیرہ کی وجہ سے مسلمان بھائی کو حقیر جانتے ہیں، کہ وہ پنجابی ہے تو وہ بنگالی ہے تو وہ سندھی ہے تو وہ سرحدی ہے۔ اسلام نے یہ سارے فرق مٹا دیے ہیں۔ شہد کی مکھی مختلف پھولوں کے رس چوس لیتی ہے تو ان کا نام شہد ہو جاتا ہے، یہ نہیں ہوتا کہ یہ فلاں کا سرسوں کا رس ہے، یہ بیری کا رس ہے، وہ شہد ہوتا ہے، اس کا نام شہد ہوتا ہے۔ مختلف لکڑیوں کو آگ جلا دے تو اس کا نام یہ نہیں ہوتا ہے کیکر ہے، یہ فلاں ہے، اس کا نام راکھ ہوتا ہے، اس کا ایک ہی نام ہوتا ہے کہ راکھ ہے۔ یوں ہی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن پکڑ لیا تو پھر سب مسلمان ہو گئے، پھر نہ کوئی حبشی رہا، نہ کوئی رومی رہا، نہ کوئی اور رہا، بس سارے مسلمان ہیں، دنیا میں کہیں بھی ہے وہ مسلمان ہے۔ دامن مصطفیٰ سے جو لپٹا وہ یگانہ ہو گیا، جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا۔ رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عبرت نشان ہے، جس نے بلا وجہ شریک کسی مسلمان کو ایذا دی اس نے مجھے ایذا دی، اور جس نے مجھے ایذا دی اس نے اللہ پاک کو ایذا دی۔ اب غور کر لینا چاہیے، جب بھی ہم کسی کو گالی دینے لگیں، کسی کی دل آزاری کرنے لگیں، کسی کو تکلیف پہنچانے لگیں، اس سے پہلے ذرا سوچ لیا کریں کہ تکلیف تو میں پہنچانے لگا ہوں اگلے کو، اور میری طاقت بھی ہے، قوت بھی ہے، کر بھی سکتا ہوں۔ عموماً جہاں کر سکتا ہے وہیں کرتے ہیں، جہاں پتہ ہو اگلا ڈاٹا ہے تو وہاں عموماً بولتے بھی نہیں ہیں۔ وہاں نہ بی پی ہائی ہوتا ہے، نہ کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے۔ بی پی بھی ہائی اس پہ ہی ہوتا ہے جہاں اپنے سے ڈاؤن ہو یا جس پہ کچھ کر سکے، عموماً اسے بھی غصہ جھاڑتے ہیں۔ اپنے متحدوں پہ سینئر پہ کوئی ہاتھ نہیں اٹھاتا کہ اپنے بڑے کو جھاڑ دے، بڑے کی دل آزاری کرے، کچھ کرے، عموماً اپنے سے ڈاؤن پہ کیا جاتا ہے۔ تو یہ کرنے سے پہلے یہ دیکھ لے کہ حدیث پاک جو ہم نے سنی، کسی مسلمان کو جس نے ایذا دی اس نے، حضور فرماتے ہیں مجھے ایذا دی، جس نے مجھے ایذا دی اس نے اللہ کو ایذا دی۔ تو ہمیں اس حدیث پاک کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی زندگی گزاریں، کسی بھی مسلمان کو ہماری وجہ سے جانے میں انجانے میں کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ زندگی کے دن بڑے مختصر سے ہیں، اچانک موت آ جانی ہے، دن تھوڑے ہیں، کئی حسن ہوتے ہیں، قبر میں پھنس جائیں، قبر میں پکڑے جائیں۔ اللہ پاک بے حساب ہماری مغفرت فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ۔